बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इस्लामुद्दीन साजिद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज के प्रोग्राम में दो बड़े अहम इश्यूज है और उस पर बात करेंगे। एक तो निगरान हुकूमत में मुस्लिम लीग नून के सरबरा नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी, यूसुफ रजा गिलानी, परवेज़ खटक वगैरह वगैरह इन लोगों पर पाकिस्तानी कौम के अरबों रुपए लूटने के इल्ज़ामात थे और उसके हवाले से PDM की हुकूमत ने जाते जाते PDM के पार्लियामान से एक कानून साजी की थी। नैब के जो कानून है उसमें तरामीम किए गए थे और उन तरामीम को फिर इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उन तरामीम के खिलाफ फैसला देकर वो तमाम अरबों रुपए के तकरीबन ये कुछ राउंड अबाउट 1100 अरब रुपए पाकिस्तानी कौम के जो लूटी गई थी उन केसेस को दोबारा बहाल करने का हुक्म दिया था। लेकिन आज ही जो निगरान हुकूमत है वो अपने इन साथियों को बचाने के लिए ये बताया जा रहा है कि जस्टिस फाइज ईसा साहब के सामने इसमें इसको चैलेंज कर रहे हैं, इसमें अपील कर रहे हैं उसी फैसले में, क्योंकि इनको उम्मीद ये शायद इनके दिलों के अंदर उम्मीद पैदा हो गई है कि अब फाइज ईसा साहब वो फैसले करेंगे जो PDM चाहते हैं। शायद ये इनका ख्याल है, क्योंकि ये जो अभी रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट के जो प्रोसीजर एक्ट था उनके जो रूल्स रेगुलेशन के हवाले से जो कानून बनाया गया था और उसमें वो फैसला आया जो PDM चाहता था, तो उसके बाद शायद इसी वजह से इसको चैलेंज किया जा रहा है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखिए जो हुकूमत ने अभी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर जो कानून था उसको कालादम करार दिया। उस पर PDM वाले जश्न मना रहे हैं, बहुत ज़्यादा खुश है, फाइज ईसा साहब की तारीफ कर रहे हैं। ठीक है, जिस तरह भी हुआ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला है, मुअज़्ज़ज़ जज साहबान का हम एहतराम करते हैं। लेकिन अभी PDM का ख्याल है कि उनको मजीद रिलीफ दिया जाएगा और जो कौम के अरबों रुपए लूट लिए गए हैं वो केसेस उनके हवाले से जो तरामीम किए गए थे वो भी फाइज ईसा साहब के सरबराही में जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है वो बंदियाल साहब का जो फैसला था उसको रिवर्स करेंगे। देखना है ये अभी जब अपील दायर करेंगे तो उसके बाद फिर देखा जाएगा। लेकिन थोड़ा सा मैं आप लोगों को बता दो कि इसके अंदर ये तक कि 50 करोड़ तक अगर कोई भी बंदा करप्शन करे तो नेब उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं कर सकेंगे। मतलब आप 50 एक किस्म के 50 करोड़ तक आप पाकिस्तानी कौम का पैसा लूट सकते हैं। आप अगर किसी डिपार्टमेंट में हैं, किसी ओहदे पर हैं, तो 50 करोड़ तक आप बआसानी लूट लें, नेब आपके खिलाफ कोई भी कार्रवाई नहीं कर सकेगा। ये उनको एक उन्हीं तरामीम के अंदर एक चीज ये भी शामिल थी। अच्छा, अभी आ जाए कि उसके अंदर कौन से लोग शामिल हैं जिनको ये एक किस्म का रिलीफ दिया गया है। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, यूसुफ रजा गिलानी, राजा परवेज अशरफ, शाहिद खाकान अब्बासी और शौकत अजीज, ये साबिक वज़ीर आज़म हैं। उसके अलावा आसिफ अली जरदारी के अलावा ख्वाजा साद रफीक, मुस्लिम लीग नून से उनका ताल्लुक है, वफाकी वजीर रहे, ख्वाजा आसिफ, राना सनाउल्लाह, जावेद लतीफ, अकरम खान दुरानी, मौलाना फजल रहमान की जमात से उनका ताल्लुक है, सलीम मांडीवाला पीपल्स पार्टी की, शौकत तरीन, परवेज खटक, आमिर महमूद कियानी, खिसरो बख्तियार, परियाल तालफूर, हमजा शहबाज और सैयद मुराद अली शाह। इसके अलावा ये तकरीबन कुछ राउंड अबाउट 1600 से लेकर 1800 के करीब ये केसेस है और इन लोगों पर यह इल्जाम था कि इन लोगों ने पाकिस्तानी कौम का तकरीबन 1100 अरब रुपए लूट लिए हैं और इनके केसेस PDM के पार्लियामान ने इन तमाम लोगों के केसेस खत्म कर दिए थे। इसमें इसाकदार वगैरह ये सारे लोग शामिल हैं। आप मुझे ये बताइए कि अगर जस्टिस फाइज ईसा साहब, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, अगर इनके सामने ये केस जाएगा और वो उसको रिवर्स करेंगे तो आप मुझे ये बताइए कि पाकिस्तानी कौम का जो पैसा लूटा गया है वो पैसा कौन अदा करेगा? इस कौम को वो पैसा कौन वापस करेगा? कब तक पाकिस्तानी कौम के साथ ये जुल्म, ज्यादती और नाइंसाफी का सिलसिला जारी रहेगा? कब तक ये लोग पाकिस्तानी कौम से वोट लेकर यहाँ पे पार्लियामान में आएंगे, हुकूमतें बनाएंगे, वजीर बनेंगे, वजीर आजम बनेंगे, पाकिस्तानी कौम का पैसा लूटा जाएगा और इनसे पूछने वाला कोई भी नहीं होगा? कब तक ये सिलसिला चलता रहेगा? आखिर पाकिस्तानी कौम ने कौन सा ऐसा जुल्म किया है
جس کی وجہ سے ان لوگوں کو مہنگائی کے دلدل میں ڈبو دیا گیا ہے. ان لوگوں کو 75 سالوں میں پاکستانی قوم کو اس مقام تک پہنچا دیا ہے جہاں آج ایک غریب بندہ 20 کلو آٹے کا تیلا خرید نہیں سکتا. کیا ظلم پاکستانی قوم نے کیا؟ کیا زیادتی آخر پاکستانی قوم نے کی ہے؟ کیوں پاکستانی قوم کے ساتھ یہ سلوک کیا جا رہا ہے؟ آپ مجھے یہ بتائیے کہ کب تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا؟ کب تک یہ لوگ آتے رہیں گے؟ جو سائیکل پہ چلنے والے لوگ ہیں، موٹر سائیکل پہ سفر کرنے والے لوگ ہیں، وہ ارب پتی کروڑ پتی بنیں گے، مرسیڈیز اور لینڈ کروزر میں سفر شروع کریں گے. کب تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا؟ یہ پاکستانی قوم کے ساتھ یہ ظلم کیوں کی جا رہی ہے؟ کیا اس کی وجہ یہ ہے کہ، اور اس کا میں کیا کہے اس میں اس قوم کا بھی قصور ہے. آپ دیکھ لیں، اگر نواز شریف آ رہے ہیں اور اگر ان لوگوں کو پرس کری لاہور جانے کے لیے 2000 اور 5000 روپے دیے جا رہے ہیں تو یہ بھی ایک بڑا بے غیرتی ہے کہ آپ کسی سے پیسہ لے کر اور وہاں پہ آپ چلے جائیں. آپ ان کو ووٹ نہیں دیں گے لیکن آپ پیسہ دیں گے. ویسے پیسہ لینا تو ان لوگوں سے لینا چاہیے کیونکہ قوم کا لوٹا گیا پیسہ ہے. ویسے قوم اگر اپنا پیسہ ان سے وصول کرے تو بھی اس میں کوئی برائی والی بات تو نہیں ہے، لیکن اگر ان کے لیے زندہ آباد اور مردہ آباد کے نعرے لگانے والے ہیں تو ان کو شرم کرنی چاہیے کہ پاکستان کو پچھلے 75 سال میں اس مقام تک پہنچانے والے اگر فوجی عامر تھے تو اس میں پیپلز پارٹی اور باقی مسلم لیگ نون، یہ آپ دیکھ لیں بٹو سے لے کر نواز شریف اور شہباز شریف تک، ان لوگوں نے اس ملک کو کہاں سے کہاں تک پہنچا دیا اور مزید پتہ نہیں اس ملک کا کیا حشر بنائے گا. ابھی اگر نواز شریف کو امریکن لے کر آ رہے ہیں، پرس کرے اگر وہ لے کر آ رہے ہیں، تو کب تک امریکی پاکستان کے اندر فیصلے کریں گے کہ کس کو حکمران بننا چاہیے اور کس کو نہیں بننا چاہیے؟ امریکہ ہے کون کو کہ وہ پاکستان کے عوام کے مستقبل کے حوالے سے فیصلے کریں گے؟ لیکن ابھی پاکستانی عوام کو یہ آپ لوگوں کو یاد رکھنا چاہیے، آپ لوگ اپنے مستقبل کا فیصلہ خود کریں. جو بھی بندہ آپ لوگوں کو پسند ہو، جو بھی آپ کو پسند ہو، آپ الیکشن کے دن نکلیں گے اور اسی بندے کو آپ ووٹ دیں گے. یہ کسی کو بھی یہ اختیار حاصل نہیں ہے کہ وہ کہاں باقی باہر اسی دنیا سے آ کر یہاں پہ پاکستانی قوم پہ کسی بندے کو مسلط کرے. یہ حق پاکستانی قوم کسی کو بھی نہیں دیں گے. لیکن یہ ابھی آپ لوگوں کے لیے ایک چیلنج ہے کہ الیکشن کے دن آپ لوگ نکل آ جائیں اور ان لوگوں کا جو پلان ہے اس کو زمین بوس کر دیں. یہ آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ آپ لوگ اپنا جو قوم اپنے مستقبل کا اور اپنے ملک کے مستقبل کا فیصلہ خود کرے. یہ آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے. الیکشن آنے والے ہیں اور آپ لوگ ان تمام سازشوں کو ناکام بنائیں گے. یہ جو نیب ترامیم تھے، جو آپ لوگوں کے 1100 ارب روپے عمران خان کے بقول لوٹے گئے ہیں، آپ لوگوں کا فیصلہ تھا، ان لوگوں نے لوٹ لیا ہے. لیکن آپ لوگوں کے اسی پیسے کو ایک دوسرے کو معاف کرنے کے لیے مسلم لیگ، پیپلز پارٹی، JUI اور باقی چھوٹے جماعتیں ان کے ساتھ مل کر ایک دوسرے کو معاف کر دیا، اور قوم کے طرف سے کوئی بھی ایسا بندہ وہاں پہ نہیں تھا کہ وہ قوم کے طرف سے آواز اٹھا دیتا کہ یہ تو قوم کا پیسہ ہے، کیوں آپ لوگ قوم کا پیسے ایک دوسرے کو معاف کر رہے ہیں؟ الیکشن آنے والے ہیں، یہ آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ آپ لوگ اپنے ایک ایک پائے کا حساب ان تمام لوگوں سے لے جن لوگوں نے آپ لوگوں کو لوٹا ہے. تھینک یو ویری مچ. ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے.